अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल हैप्पी बर्ड 92। यकीनन आप और आपके बर्ड्स खुश होंगे, ठीक ठाक होंगे। इस वक्त हम मौजूद हैं टीचावतनी बर्ड्स मार्केट में और विज़िट कर रहे हैं हसन भट्टी बर्ड शॉप एंड केज सेंटर का। तो देखते हैं कि हसन भाई के पास आज हमारे व्यूवर्स के लिए कौन कौन सी वैरायटी मौजूद है। अगर आप उनसे रब्ता करना चाहते हैं तो उनका नंबर स्क्रीन पर चल रहा है, आप इस नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। अगर आपको कोई चीज़ पसंद आती है उनसे इस नंबर पर रब्ता कीजिए। तो आए व्यूवर्स, चलते हैं वीडियो की तरफ और देखते हैं कि हसन भाई ने आज हमारे व्यूवर्स के लिए क्या क्या वैरायटी मंगवाई। फिशर का बड़ा पेयर है, ब्रीडर पेयर है, इनके साथ इनका एक चिक्स है और ये खुद एक बड़ा पेयर है। ये आपको मिल जाएगा, फाइनल मिल जाएगा 3500 रुपये का विद चिक्स। एक ही चिक्स है उसका, और पेयर लेना चाहे वो पेयर मिल जाएगा आपको 2500 रुपये का। अगर कोई अकेला पीस लेना चाहे फिशर का चिक्स का वो 1000 रुपये का मिल जाएगा। अगर कोई पेयर लेना चाहे तो पेयर मिल जाएगा आपको 3500 रुपये का विद चिक्स। ये भी फिशर का बड़ा पेयर है, ब्रीडर पेयर है, ये भी आपको 2500 रुपये का मिल जाएगा। बड़ा पेयर है माशाल्लाह जी। बड़ा पेयर है, लगा हुआ पेयर। ये जी ऑरेंज चेस्ट का पेयर है, बड़ा पेयर है माशाल्लाह, ब्रीडर पेयर है। ये आपको मिल जाएगा फाइनल 3500 रुपये का। ऑरेंज चेस्ट का बड़ा पेयर है, ब्रीडर पेयर है, प्राइस इसकी 3500 रुपये है। ये काठे की फीमेल है, बड़ी फीमेल है, 2.5-3 साल इसकी एज है माशाल्लाह, ब्रीड कर गई है और बड़ी फीमेल है। ये आपको मिल जाएगी फाइनल 3000 रुपये की। काठे की बड़ी फीमेल, ब्रीडर फीमेल, फाइनल प्राइस 3000 रुपये है इसकी। बिल्कुल फाइनल प्राइस है इसकी 3000 रुपये। नेल टेल फ्लाइंग हर चीज़ ओके है इसकी। ये जी पर्शियन कैट का मेल है, 9 मंथ इसकी एज है। ये आपको फाइनल मिल जाएगा 2500 रुपये का। माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत है, छोटी छोटी का ट्रेन है, हर चीज़ का ट्रेन है। ये आपको मिल जाएगा 2500 रुपये का। माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत है, 2500 का मिल जाएगा। ये भी वाइट पर्शियन का मेल है, ये बड़ा मेल है, ब्रीडर मेल है। इसकी जो सी उम्र है वो 2 ईयर से वाप है। ये आपको फाइनल मिल जाएगा 3000 रुपये का। बड़ा मेल है, ब्रीडर मेल है ये। बड़ा मेल है माशाल्लाह, वाइट कलर में। ये सील पट्टा है जी माशाल्लाह, बहुत ही अच्छी आउटकास्ट मतलब ब्लड लाइन है। इसकी फाइटिंग की मेरे पास वीडियो भी पड़ी है, अगर शिकारी से रात देखना चाहे तो बाकायदा मैं उसको सेंड भी कर दूंगा वीडियो। ये आपको मिल जाएगा 4000 रुपये का। माशाल्लाह बहुत ही अच्छी नस्ल का मुर्गा है ये। ये भी मेल है, ये भी आपको मिल जाएगा 2500 रुपये का। असील का पट्ठा, 1.5 साल उम्र है इसकी। 2500 रुपये का आपको मिल जाएगा ये। वाइट इंडियन लक्की की फीमेल है, बड़ी फीमेल है। ये आपको मिल जाएगी 1000 रुपये की। वाइट लक्का इंडियन बड़ी फीमेल है, 1000 रुपये की मिल जाएगी माशाल्लाह। पमोज टेल चेल हर चीज़ ओके है। ब्लैक नेक के पेयर पड़े हैं माशाल्लाह, बड़े पेयर है, ब्रीडर पेयर है। ये आपको पर पेयर 1500 रुपये के पर पेयर के हिसाब से आपको मिल जाएंगे। बड़े पेयर हैं, लगे हुए पेयर हैं। ये फोस्टर के तौर पर भी इस्तेमाल किए जा सकते हैं, बाकी ये मुल्तानी शहद भी बोलते हैं इनको। फैंसी के तौर पर लोग घर में इस्तेमाल कर लेते हैं रखने के लिए। ये आपको 1500 रुपये पर पेयर के हिसाब से आपको मिल जाएंगे माशाल्लाह। लगे हुए पेयर हैं और बड़े पेयर हैं। ये भी आपको 1500 रुपये का पेयर मिल जाएगा। ये भी फोस्टर का पेयर, इनको काल सिरे बोलते हैं, पर इनको फोस्टर के तौर पर भी इस्तेमाल किया जा सकता है। ये भी आपको 1500 रुपये का मिल जाएगा। वाइट इंडियन लक्के का माशाल्लाह ये पेयर है, बड़ा पेयर है माशाल्लाह, बिग साइज में, ब्रीडर पेयर है कन्फर्म। ये आपको मिल जाएगा फाइनल 3500 रुपये का। वाइट इंडियन लक्के का बड़ा पेयर है, ब्रीडर पेयर है माशाल्लाह, फाइनल प्राइस इसकी 3500 रुपये है। ये फोस्टर के पेयर लगे हैं, फोस्टर के तौर पर इनको इस्तेमाल किया जाता है। ये आपको मिल जाएगा 1500 रुपये का पेयर। बड़ा पेयर है, ब्रीडर पेयर है, ये भी 1500 रुपये का आपको मिल जाएगा। ये भी फोस्टर के पेयर है, ये भी आपको 1500 रुपये के पर से आपके पर पेयर के हिसाब से आपको मिल जाएंगे। फोस्टर पेयर है, लगे हुए पेयर है माशाल्लाह।
یہ بھی فوسٹر پیئر ہے، لگے ہوئے پیئر ہیں ماشاءاللہ، گارنٹی کے ساتھ بریڈر پیئر ہے. یہ بھی آپ کو 1500 روپے کا مل جائے گا. اس میں اسی فیمیل ہے وہ لکمے میں اور میل سے ہی ہے، پر پھر بھی بریڈ کر رہے ہیں، بچے وغیرہ ٹھیک پالتے ہیں. یہ بھی آپ کو 1500 روپے کا مل جائے گا. یہ بھی فوسٹر کا پیئر ہے، لگا ہوا پیئر ہے. یہ بھی آپ کو 1500 روپے کا مل جائے گا. اس میں چکس پڑے ہیں نیچے ان کی. یہ بھی آپ کو 1500 روپے کا مل جائے گا پیئر. یہ بھی فوسٹر کا پیئر ہے، لگا ہوا پیئر ہے. یہ بھی آپ کو 1500 روپے کا مل جائے گا. یہ بھی بلیک ملتانی شادی کا پیئر ہے. یہ بھی بڑا پیئر ہے، بریڈر پیئر ہے. یہ بھی آپ کو مل جائے گا فائنل 2500 روپے کا. یہ بڑے پیئر ہے اور بریڈر پیئر ہے ماشاءاللہ. فل پموز میں، کٹنگ میں، ہر چیز میں اوکے ہے. 2500 روپے کا مل جائے گا آپ کو. یہ بھی بڑا پیئر ہے، بریڈر پیئر ہے. بلیک ملتانی شادی کا ماشاءاللہ بڑے پیئر ہیں، بریڈر پیئر ہیں. یہ آپ کو مل جائے گا فائنل 2500 روپے کا. بلیک ملتانی شادی کا پیئر، بڑا پیئر، بریڈر پیئر، 2500 روپے پر آئے گا اس کے. ماشاءاللہ بہت اچھے کلر میں، آؤٹ کلاس کٹنگ میں ماشاءاللہ. ماشاءاللہ جی یہ وائٹ پیجن کا غبارہ ہے ماشاءاللہ، میل ہے، بریڈر میل ماشاءاللہ، فل ہیوی سائز میں بلون ماشاءاللہ. اس کے چیک کریں، بہت ہی اعلیٰ کوالٹی ماشاءاللہ جی. یہ ہمارے کو مل جائے گا فائنل 2500 روپے کا. 2500 روپے اس کی فائنل پرائز ہے، بالکل لیس کر کے، ہر چیز کر کے 2500 روپے فائنل پرائز ہے اس کے ماشاءاللہ. بلون اس کا چیک کر لیں ماشاءاللہ، سائز چیک کریں اس کا. 2500 روپے کا ہمارے ویورز کو یہ مل جائے گا. ریڈ سیڈل سینٹینیٹ ماشاءاللہ پموز میں، فل پموز میں ماشاءاللہ. یہ تیسری چوتھی کلی کا یہ بھی پیئر ہے. یہ ہمارے اس کو مل جائے گا 3000 روپے کا ماشاءاللہ. بہت ہی اچھی چیز ہے، اعلیٰ کوالٹی ہے. سینٹینیٹ سیڈل پموز میں ماشاءاللہ، اور اچھا پیئر ہے، کنفرم پیئر ہے. یہ آپ کو مل جائے گا 3000 روپے کا. 5ویں 6ویں کلی کا یہ پیئر ہے. وائٹ انگلش کے جی چیکس ہیں 0 کلی کے. یہ آپ کو مل جائیں گے 3500 روپے کے. اور وائٹ انگلش چیک 0 کلی ڈیمانڈ کی 3500 روپے. یہ 3500 روپے کے آپ کو مل جائے گا ماشاءاللہ. اعلیٰ کوالٹی کے چیکس ہیں، اعلیٰ کوالٹی چیک ہیں جی ماشاءاللہ. بلیک انڈین لکا جی، یہ بھی دوسری تیسری کلی کے چیکس ہیں ماشاءاللہ. فل پموز ٹیل شیل میں بالکل. یہ آپ کو مل جائے گا 2000 روپے کا پیئر. بلیک انڈین لکا 2000 روپے کا پیئر ماشاءاللہ، فل ہیوی سائز میں ماشاءاللہ جی. یہ بھی بلیک انڈین لکا، یہ بھی آپ کو 2000 روپے کا پیئر مل جائے گا. دوسری تیسری گلی کے یہ پیئر ہیں سارے ماشاءاللہ. کوالٹی چیک کر لیں، آپ کے سامنے ہے، فل ہیلدی ایکٹیو. 2000 روپے کا پیئر مل جائے گا آپ کو. وائٹ انڈین لکا جی، یہ بھی دوسری تیسری کلی کے چکس ہیں. یہ آپ کو مل جائے گا 1500 روپے کا. تو سر وائٹ میں ہے وہ میل ہے، نہ صرف بلیک میں ہے وہ فیمیل ہے. یہ آپ کو پیئر مل جائے گا 1500 روپے کا ماشاءاللہ. خوبصورت پیئر ہے یہ جی. امریکن کا پیئر ہے چکس کا ماشاءاللہ، 0 کلی میں، آؤٹ کلاس ماشاءاللہ، بگ سائز میں. یہ ہمارے بھی اس کو مل جائے گا 9000 روپے کا. امریکن کا پیئر 0 کلی کے چیکس ہی ماشاءاللہ، فل ٹیل میں، پموز، ہر چیز ماشاءاللہ خوبصورت. یہ ہمارے بھی اس کو مل جائے گا 9000 روپے کا پیئر ماشاءاللہ. 0 کلی کے چیک ہے نہیں. انڈین لکا جی چیکس ہیں دوسری تیسری کلی کے. یہ آپ کو مل جائے گا 2500 روپے کا پیئر. انڈین لکا دوسری کلی چیکس 2500 روپے کا مل جائے گا پیئر آپ کو ماشاءاللہ. بہت ہی خوبصورت بڑی ٹیل میں. وائٹ انڈین لکا یہ 2000 روپے کا پیئر ہے. وائٹ انڈین لکا 2000 روپے کا پیئر مل جائے گا آپ کو. یہ بھی وائٹ انڈین لکا جی، یہ بھی آپ کو 2000 روپے کا پیئر مل جائے گا ماشاءاللہ. بہت ہی خوبصورت. یہ چکس ہیں سب دوسری تیسری کلی کے چکس ہیں جتنے بھی ہیں. یہ بھی وائٹ انڈین لکا ہے جی.
یہ بھی آپ کو 2000 روپے کا پیئر مل جائے گا. دوسری تیسری کلی چکس ماشاء اللہ پمول تیل شیر ہر چیز ماشاء اللہ 2000 روپے کا پیئر مل جائے گا.